كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصوم لي وأنا أجزي به. الصوم لي وأنا أجزي به وكاتب المعروف अल्लाह की सरताब कदम शान है अल्लाह की सरताब कदम शान है इंसान ही इंसान वो इंसान है कुरान तो बताता है ईमान ने बताया मेरी जान है ये। सदक़ल्लाहु मौलाना लज़ी व सदक़ रसूलुन नबील करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिन शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आमीन या रब्बिल आलमीन व फी शानि मुतफ़िकीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहिर बैतिया लित्वाइफीन वल आकिफीन वरुकइ सुजूद। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नवैतु सुन्नतल इतिकाफ। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा قالت السنة على المعتكف أن لا يعود مريضا ولا يشهد جنازة ولا يمسح أمواتا ولا يباشرها ولا يخرج لحاجة إلا لما لا بد منه ولا اعتكاف إلا بصوم ولا اعتكاف إلا في مسجد الجامعة. صدق الله مولانا الذي وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين। दरबारी नबी जो आली नेरान यदिगान खाली दरबारी नबी जो आली
मोहम्मद वाला